सबा। बहुत शुक्रिया अंबर इतना अच्छा तारुफ कराने का, और बहुत अच्छी महफिल है। लोग तो बहुत कम हैं, लेकिन जो हैं उनकी समातें बहुत अहम हैं हमारे लिए। और हमारी एक बहुत अच्छी शायरा तनवीर अंजुम साहिबा सदारत कर रही हैं, ये भी बड़ी खुशी की बात है। आपकी इजाज़त से इब्तदा में 2 अशार, कुछ तबीयत ठीक नहीं है मेरी, तो इसलिए जी। असल तस्वीर मेरी तुम भी ना पहचान सके, असल तस्वीर मेरी तुम भी ना पहचान सके, जैसे चाहा गया वैसी ही दिखाई गई मैं, और मेरी तख्लीक ने तारीख को 100 रंग दिए, मेरी तख्लीक ने तारीख को 100 रंग दिए, फिर भी तारीख से किस तरह मिटाई गई मैं, फिर भी तारीख से किस तरह मिटाई गई मैं, और याद रखा गया उन्वान की सूरत तुमको, याद रखा गया उन्वान की सूरत तुमको, एक किस्से की तरह दिल से भुलाई गई मैं, क्या कहने, एक किस्से की तरह दिल से भुलाई गई मैं। और एक गजल के चंद अशार के फसूने ख्वाब में हूँ गुम, गजल सुना रही हूँ मैं। ये तमाम तख्लीक़कार ख़वातीन जो मेरे सामने बैठी हैं, और जितनी भी ख़वातीन तख्लीक़ी सफ़र में सरगर्म सफ़र रही हैं, उनके नाम है कि फसूने ख्वाब में हूँ गुम, गजल सुना रही हूँ मैं, कि बेपनाह जिंदगी के दुख भुला रही हूँ मैं, और अभी हकीकतों के तल्ख जायके से दूर हूँ, अभी हकीकतों के तल्ख जायके से दूर हूँ, अभी किसी ख्याल से फरेब खा रही हूँ मैं, और जो काफिलों की भीड़ में मुझे भी साथ ले चले, जो काफिलों की भीड़ में मुझे भी साथ ले चले, हमेशा ऐसी राह से गुरेज पा रही हूँ मैं, हमेशा ऐसी राह से गुरेज पा रही हूँ मैं। और शेर देखिएगा कि तो क्या निगाह तीरगी के हुस्न तक पहुँच गई, तो क्या निगाह तीरगी के हुस्न तक पहुँच गई, दिए जला जला के आज क्यों बुझा रही हूँ मैं, तो क्या निगाह तीरगी के हुस्न तक पहुँच गई, दिए जला जला के आज क्यों बुझा रही हूँ मैं। और फलक भी वजद में है और जमीन भी है रक्स में, फलक भी वजद में है और जमीन भी है रक्स में, कदीम देवियों का एक गीत गा रही हूँ मैं, कदीम देवियों का एक गीत गा रही हूँ मैं। और ये उम्र भर की रायगानियों ने हौसला दिया, ये उम्र भर की रायगानियों ने हौसला दिया, थकन समेटते हुए भी मुस्कुरा रही हूँ मैं, ये उम्र भर की रायगानियों ने हौसला दिया, थकन समेटते हुए भी मुस्कुरा रही हूँ मैं। और आखिरी शेर के लगाई तुमने बंदिशें, बुझाई तुमने मिशलें, लगाई तुमने बंदिशें, बुझाई तुमने मिशलें, मगर अब आके देख लो कि जगमगा रही हूँ मैं, लगाई तुमने बंदिशें, बुझाई तुमने मिशलें, मगर अब आके देख लो कि जगमगा रही हूँ मैं। बहुत शुक्रिया। और साहिब सदर की इजाज़त से मेरी एक तवील नज़्म है जहांगीर, है तो 400 मिसरों की, लेकिन आप बिल्कुल, आपको घबराना नहीं है क्योंकि मैं 400 मिसरे बिल्कुल नहीं सुनाने वाली हूँ। अलबत्ता उसका एक हिस्सा मैं चाहती हूँ कि आज इसलिए सुनाऊं कि सैफुल से लेकर मीराबाई तक, सैफुल से लेकर मीराबाई तक, और फरोजाद से लेकर अगर हम देखें तो अदा जाफरी तक, और फिर अहदे हाजिर की तमाम अहम शायरात तक, औरत ने अपना तख्लीकी सफ़र बड़ी क़ुव्वत के साथ जारी रखा है, और ये पूरी एक दास्तान है। तो मैंने कोशिश की है कि मैं उन ख़वातीन को भी खराज तहसीन पेश करूं, और ये कोशिश करूं कि जल्दी जल्दी इस हिस्से को पढ़ूं। बहुत मुख्तसर मैंने इसमें से मुंतखब किया है। नज़्म का उन्वान है जहां गर्द,
اور یہ ایک مکالمہ ہے ایک عورت کی طرف سے جہاں گرد سے. جہاں گرد تم تو تناور درختوں کی صورت یوں ہی سرکشیدہ خود اپنی ہی طاقت کے نشے میں گم تھے. مجھے دست فطرت نے نازک چمیلی کی صورت میں تخلیق کر کے محبت کی خوشبو کو گویا مجسم کیا تھا. مگر یہ بتاؤ کہ وہ کون سا خوف تھا جو تمہارے بدن کے کسی مورچے میں چھپا تھا. مگر یہ بتاؤ کہ وہ کون سا خوف تھا جو تمہارے بدن کے کسی مورچے میں چھپا تھا. ذرا آج اس راز پر سے تو پردہ اٹھاؤ کہ وہ کیسا ڈر تھا کہ جس کے لیے تم نے چاہت کے دلکش فسانے تراشے. مجھے خوبصورت سے رشتوں کی زنجیر میں باندھ کر تم نے گویا زباں بندیوں کے بہانے تراشے. مگر بے حسی کے رجسٹر میں ایسے نئے ضابطے درج کرتے ہوئے تم نے یہ کیوں نہ سوچا کہ عمر روا کے ہر ایک مارکے میں زباں ہی تو اقرار و انکار کا راستہ ہے, زباں کرب اظہار کا راستہ ہے. کیا کہنا. مگر بے حسی کے رجسٹر میں ایسے نئے ضابطے درج کرتے ہوئے تم نے یہ کیوں نہ سوچا کہ عمر رواں کے ہر ایک مارکے میں زباں ہی تو اقرار و انکار کا راستہ ہے, زباں کرب اظہار کا راستہ ہے. محبت کی سادہ کہانی میں یوں جبر کے رنگ بھرتے ہوئے تم نے یہ کیوں نہ سوچا کہ میں نے ہزاروں برس قبل ہی ارض یونان کی خواب آگی فضاؤں میں سیفو کی صورت جنم لے لیا تھا. کبھی شام فارس کی بزم فغاں میں پروین اور طاہرہ بن کے ابھری. کیا کہنا. اور کبھی ہند کے خوبصورت شبستہ میں زیب النساء بن کے مخفی رہی. اور کبھی میرا بائی کی صورت میرے گیت گونجے. کبھی ارض مغرب میں ورجینیا وولف بن کر نئے حرف لکھے. اور اس سرزمین پر بھی میں نے ہمیشہ زمانے کی گونگی صداقت کو گویائی تقسیم کی ہے, نئے پیکروں میں خود اپنی ہی تقسیم کی ہے. اور یہ سنیے گا کہ کبھی آگ کے ایک دریا سے میں نے گزر کر قرۃ العین حیدر, کبھی آگ کے ایک دریا سے میں نے گزر کر زمان و مکہ کی حدیں پار کی ہیں. کبھی میں نے ساز سخن کو بہانہ کیا ہے, کبھی شام کا پہلا تارا بنی ہوں, کبھی زرد پتوں کے بن میں ہنسی تتلیاں ڈھونڈنے والوں کی داستانیں سنائیں. دریدہ بدن کی کہانی لکھی اور رسوائی میں نے خریدی. کبھی زندگی اور زمانے کو خوشبو کا تحفہ دیا ہے, کبھی ایک بے نام لمبی مسافت کا دکھ بھی سہا ہے. کبھی میں نے دستک سے در تک کئی فاصلے طے کیے ہیں, کبھی ایک تارا ہی میرے سرہانے رہا ہے. میں گویائی تقسیم کرتی رہوں گی مگر تم جہاں گرد, میں گویائی تقسیم کرتی رہوں گی مگر تم جہاں گرد. کب تک ڈرو گے میرے نطق و لب پر لگاؤ گے پہرے, کہاں تک میری داستاں پر خود اپنی ہی مرضی کے عنوان لکھو گے. بہت خوبصورت کلام آپ نے سنا رخسانہ صبا سے. اور اب ہم جس